आतिश विशाम बुक 1 पार्ट 37 आवाज लुबाबा हैदर पेशकश मीरे कारवां। 3 आदमी पेड्रो के भी जख्मी हुए हैं, उन्हें दूसरा अस्पताल भिजवा दिया गया है। ऑफिसर ने उसके खामोश होने पर कहा। वजदान नाम का वो शख्स पुलिस के लिए भी एक मसला बनता जा रहा है, लेकिन पुलिस अभी तक उसके खिलाफ कोई सबूत हासिल नहीं कर सकी, जबकि पेड्रो का एक दोस्त कई संगीन इल्जामात में पुलिस को मतलूब है, लेकिन टाइगर और पेड्रो की वजह से पुलिस आज तक उन पर हाथ नहीं डाल सकी। बहरहाल इस केस के हवाले से कुछ कानूनी कार्रवाई तो करनी ही पड़ेगी। जरूर, क्यों नहीं, मास्टर हुचर ने कहा। हम जराइम पेशा नहीं हैं, कानून से हर किस्म का ताउन करने को तैयार हैं। मैं यहाँ मौजूद हूँ, तुम अपनी कार्रवाई कर सकते हो। मास्टर ने मुझे और कांग को वहां से भेज दिया और खुद पुलिस ऑफिसर के साथ एक सोफे पर बैठ गया। थाई और जानकी को इस वाक़े का बहुत सदमा पहुंचा था। हिपलियों को मुझसे हमदर्दी करने की सजा मिली थी और थाईवांग भी मुझसे हमदर्दी की सजा अब तक भुगत रही थी। उसका सब कुछ तबाह हो गया था, आज़ादी सल्ब हो गई थी। मेरे साथ वो भी खतरात में घिरी हुई थी। जान जाने का खौफ कहीं टिक कर बैठने नहीं देता था, लेकिन शायद उसे कोई पछतावा नहीं था। अगर उसे कोई फिक्र थी तो सिर्फ मेरी। वो मेरे लिए अब भी हर वक्त परेशान रहती थी कि कहीं मुझे कुछ हो ना जाए। जानकी को भी लियोंग के साथ इस ज्यादती का बड़ा दुख हुआ था। वो एक रात उसके साथ गुजार चुकी थी, उसकी बातें सुन चुकी थी। चंद घंटों में उन दोनों में कुछ अंडरस्टैंडिंग भी हो गई थी। मैंने लियोंग को अस्पताल पहुंचाया था। वो आखिरी वक्त तक होश में थी और मुझे यकीन था कि वो बच जाएगी। उसकी फिक्र तो थी ही, लेकिन सबसे ज्यादा परेशानी प्रसाद की थी। वो लोग उसे उठाकर ले गए थे। अगर उसका पैर जख्मी ना होता तो वो उनके हाथ ना लगता, लेकिन अब पता नहीं वो उसके साथ क्या सलूक करेंगे। प्रसाद के लिए सिर्फ मैं ही नहीं, जानकी, थाई और नोविता भी परेशान थी। हम चारों का ताल्लुक मुख्तलिफ मज़ाहिब, मुख्तलिफ माशरों और मुख्तलिफ तबकात से था, लेकिन हम सब एक फैमिली की तरह थे। एक दूसरे को समझते थे, एक दूसरे के लिए तड़प रखते थे, और अब प्रसाद के लिए भी हमारे दिलों में वो तड़प जाग उठी थी। हम में से कोई भी उस रात न सो सका। सुबह कांग से इत्तला मिली कि रात को जख्मी हालत में अस्पताल में पहुंचाया जाने वाला उनका साथी जानवर नहीं हो सका था। अलबत्ता हिपलियोंग बच गई थी। उस पर खंजर से वार किया गया था, जो ज्यादा गहरा नहीं था। अस्पताल में उसकी हिफाजत करी ना सिर्फ पुलिस के 2 आदमी मौजूद थे, बल्कि मास्टर के 2 आदमी भी वहां पर ड्यूटी दे रहे थे। रात भर जागते रहने के बावजूद दिन में भी मुझे नींद नहीं आ सकी। मैं सिर्फ और सिर्फ प्रसाद के बारे में सोचता रहा। प्रसाद से मेरी मुलाकात महज एक इत्तेफाक से एक रेस्टोरेंट में हुई थी, जिसे मैंने एक वक्त का खाना खिलाया था, और वो खाना हमारी दोस्ती की बुनियाद बन गया था। उसमें वफा और इसार का मादा कूट कूट कर भरा हुआ था। उसकी वफा ने उसकी जिंदगी खतरे में डाल दी थी। महाराज भी प्रसाद की तरफ से गाफिल नहीं था। महाराज से अगरचे प्रसाद का सिर्फ एक ही मर्तबा आमना सामना हुआ था, लेकिन मैं तो उन्हें अक्सर उसके बारे में बताता रहता था, और वो भी प्रसाद के बारे में समझ चुके थे कि ये शख्स सच्चाई की खातिर अपनी जान भी दे सकता है, और ऐसे आदमियों को महाराज नजरअंदाज नहीं कर सकता था। कई आदमी प्रसाद की तलाश में लगा दिए गए। 3 दिन गुजर गए। प्रसाद के बारे में कोई इत्तला नहीं मिली। मुझे यकीन था कि वो जिंदा है। अगर उसे मार दिया गया होता तो अब तक उसकी लाश कहीं ना कहीं मिल चुकी होती, और मेरे ख्याल में पेड्रो उसे मारना नहीं चाहता था। अगर मारना चाहता तो लियोंग के बंगले पर हमले के दौरान में ही उसे मार दिया गया होता, लेकिन वो उसे जिंदा उठाकर ले गए थे। उसने यकीनन मज़ाहमत की होगी, और हो सकता है वो जख्मी भी हुआ हो, क्योंकि उसके कमरे में बेड की चादर के अलावा 2-3 और जगहों पर भी खून के धब्बे नजर आए थे। पेड्रो अपने पेशरो टाइगर से कदरे मुख्तलिफ साबित हुआ था। टाइगर ने मेरी तलाश में जहाँ भी कोई कार्रवाई की थी वहाँ तबाही मचा दी थी। कई लोगों को कत्ल किया था और अमलाक को आग लगाकर राख कर डाला था, और फिर एक मौके पर मुझे शाइवान के साथ एक मकान में जिंदा जला डालने की कोशिश भी की थी, लेकिन पेड्रो उससे कदरे मुख्तलिफ साबित हुआ था। मेरे खिलाफ उसकी पहली कार्रवाई थी। उसे ये इत्तला मिली थी कि मैं हिपलियों के बंगले पर मौजूद हूँ। अगर वो चाहता तो बंगले को घेर कर आग लगा सकता था, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया था। वो मुझे जिंदा पकड़ना चाहता था। मैं तो उसके हाथ नहीं लग सका, अलबत्ता उसके आदमी प्रसाद को उठाकर ले गए थे, और मुझे शुबा था कि प्रसाद को यरगमाल बनाकर मुझे घेरने की कोशिश की जाएगी। मेरा ख्याल था कि प्रसाद की आड़ में कोई ऐसी चाल चली जाएगी जिससे मुझे फांसने की कोशिश की जा सके, या उसे अजियतें देकर मेरे बारे में मालूमात हासिल की जाए। लेकिन मैं इतना जानता था कि प्रसाद के जिस्म का अगर रेशा रेशा भी अलग कर दिया जाए तो भी वो मेरे खिलाफ जुबान नहीं खोलेगा। 3 दिन गुजर गए और प्रसाद के बारे में इत्तला नहीं मिली। फिर उस शाम जब नोविता ने प्रसाद की तलाश के सिलसिले में अपनी खिदमत पेश की तो मैं चौके बिना न रह सका। तुम प्रसाद के साथ कई मरतबा मुख्तलिफ जगहों पर जा चुकी हो। अगर तुम्हें पहचान लिया गया तो तुम्हारी जिंदगी भी खतरे में पड़ जाएगी। मैंने उसकी तरफ देखते हुए कहा। इस दौरान में और भी बहुत सी लड़कियां प्रसाद के साथ देखी गई थी। जाहिर है वो सबको उसके साथ ही नहीं समझ सकते, और फिर मैं अकेली नहीं होंगी, मेरे साथ जानकी देवी भी होगी। नोबिता ने जवाब दिया। क्या? मैं उछल पड़ा। हाँ, ये प्रोग्राम हम दोनों ने बनाया है। करीब खड़ी जानकी ने कहा। मुझे कोई नहीं जानता कि मैं तुम्हारी साथी हूँ।
उस रात आश्रम से वापसी पर दारा से मुठभेड़ जरूर हो गई थी, लेकिन सूरत हाल ऐसी थी कि उसने मेरा चेहरा याद नहीं रखा होगा। मेरा ख्याल है अगर मैं और नोबिता क्लबों में घूमते फिरें तो हम पर किसी को शुबा नहीं होगा। वैसे भी दारा इस तरह सरेआम नहीं फिर रहा होगा कि वो हमें देख ले। बात समझ में आने वाली थी। दारा तो कहीं छुप कर बैठा होगा। जानकी अब तक पसे मंजर में ही रही थी। उसके बारे में कोई नहीं जानता था कि वो मेरी दोस्त है। उस रात दारा से मुठभेड़ जरूर हुई थी, लेकिन वहां अंधेरा था। दारा ने उसका चेहरा ठीक से नहीं देखा होगा। हो सकता है कि वो उसे दोबारा देखे तो पहचान न सके, लेकिन मैं दारा को समझ चुका था। वो बहुत चालाक आदमी था। बहुत सोच विचार के बाद मैं इस नतीजे पर पहुंचा कि रिस्क लिए बगैर कोई चारा नहीं था। ठीक है, पर तुम लोग जाओगी कहाँ? अरुण फारिया रोड पर वाक़े चाव फारिया पैराडाइज रेस्टोरेंट। उस रेस्टोरेंट के साथ एक म्यूजिक हॉल भी है। मैं प्रसाद के साथ 2-3 मरतबा वहां जा चुकी हूँ। कम से कम 2 मरतबा मैंने पेड्रो को वहां देखा है। दरियाए चाव फारिया के साहिल पर वाक़ ये रेस्टोरेंट अय्याशी और जुए का बहुत बड़ा अड्डा है। पेड्रो के चंद खास आदमी हर वक्त वहां मौजूद रहते हैं। हो सकता है वहां से प्रसाद के बारे में कुछ मालूम हो सके। यूं तो ये रेस्टोरेंट 24 घंटे खुला रहता है, लेकिन रात 8 से 2 बजे तक यहाँ खूब हंगामा रहता है। नोविता ने जवाब दिया। ठीक है, मैंने कहा, और फिर मुझे एक और बात याद आ गई। हमने टॉक्सन रोड वाली कोठी उस खौफ से छोड़ दी थी कि उसका सुराग न लगा लिया जाए। मेरा ख्याल है वो लोग वहां तक नहीं पहुंच सके, और मैं सोच रहा हूँ कि हम एक बार फिर वहां मुंतकिल हो जाएं। मैं इस सिलसिले में आज महाराज से बात करूंगा। यहाँ तो हम बिल्कुल महदूद होकर रह गए हैं। हाँ, वाकई उलझन सी महसूस हो रही है, थाई ने कहा। 6 बजे के करीब नोविता और जानकी वहां से रुखसत हो गईं। उनका प्लान ये था कि पहले वो जानकी के घर जाएंगी और वहां से तैयार होकर निकलेंगी। उनके जाने के फौरन बाद मैं महाराज के पास पहुंचा और उन्हें बड़ी मुश्किल से इस बात पर आमादा कर सका कि हम टॉक्सन रोड वाले बंगले में मुंतकिल हो जाएं। मैंने महाराज से वादा कर लिया था कि जैसे ही कोई खतरा महसूस होगा हम वहां से निकल जाएंगे। महाराज ने एक आदमी हमारे साथ कर दिया। उस शख्स का नाम सखदर था। सखदर की उम्र 30-32 के लगभग थी। वो दराज कद और कसरती बदन का मालिक था। बाजुओं के मसल उभरे हुए थे, जिससे उसकी जिस्मानी कुव्वत का अंदाजा लगाया जा सकता था। उसका ताल्लुक महाराज के किसी जिम्नेजियम से नहीं था। शक्लो सूरत और लिबास से भी वो कुछ शरीफ ही लगता था, इसलिए उस पर किसी किस्म का शुबा नहीं किया जा सकता था। मैंने 1-2 मरतबा पहले भी उसे महाराज के पास आते जाते देखा था। महाराज से इजाजत मिलते ही हम वहां से रवाना हो गए। कांग इबादतगाह में इस्तेमाल होने वाली गाड़ी पर गली के मोड़ पर उतारकर हमें वापस चला गया। हम बहुत मोहतात अंदाज में चलते हुए जानकी वाले बंगले में दाखिल हुए। पोर्च में वो कार भी खड़ी थी जो प्रसाद ने एक रेंटल एजेंसी से किराए पर ले रखी थी, और बंगले के अंदर भी सूरत हाल मामूल के मुताबिक नजर आती थी। चीजों पर गर्द जमी हुई थी और अंदाजा लगाया जा सकता था कि हमारे बाद यहाँ किसी ने मदाखलत नहीं की थी, जिसका मतलब यही था कि यह बंगला उनकी नजरों से महफूज ही रहा था। मैंने सखदर को जरूरत की चीजें लेने के लिए बाजार भेज दिया और थाई के साथ मिलकर सफाई वगैरह करने लगा। किचन में भी बर्तनों पर धूल जमी हुई थी, जिन्हें थाई ने धोकर रख दिया। उसने फ्रिज भी ऑन कर दिया था। मैंने फोन का रिसीवर उठाकर देखा, उसमें लाइन मौजूद थी। मैंने जानकी के घर का नंबर डायल किया। तीसरी घंटे पर कॉल रिसीव कर ली गई, लेकिन दूसरी तरफ से कोई आवाज सुनाई नहीं दी। हेलो जानकी, वजदान बोल रहा हूँ। ओह, तुमने तो मुझे डरा ही दिया था। दूसरी तरफ से जानकी की आवाज सुनाई दी। हम तुम्हारे बंगले पर आ गए हैं। तुम लोग वापसी पर वार्ड रेमंड जाने के बजाय यहीं पर आ जाना। वैसे तुम लोग कब निकलोगी? 9 बजे के करीब। ओके, रात को मिलते हैं। वो वहां से दोनों 9 बजे के करीब निकलेंगी। मेरा ख्याल है हम भी 10 बजे यहाँ से निकल जाएं। मैंने थाई की तरफ देखते हुए कहा। ओह, इसलिए तुम वार्ड से भागे हो? हाँ, वहां रहकर हम कुछ नहीं कर सकते थे। यहाँ कम से कम नकलो हरकत के लिए आजाद तो होंगे। थोड़ी देर बाद सखदर मतलूबा चीजें लेकर आ गया। थाई किचन में घुसकर कॉफी बनाने लगी और मैं एक मैला कपड़ा लेकर बाहर आकर कार साफ करने लगा। अचानक ही मेरे जहन में एक और ख्याल आया। ये कार किराए पर हासिल की गई थी। प्रसाद ने कई रोज से किराए की अदायगी के लिए एजेंसी वालों से राब्ता नहीं किया था। हो सकता है उन्होंने प्रसाद के दिए हुए एड्रेस पर राब्ता करने की कोशिश की हो और पता चल गया हो कि वो एड्रेस जाली था और एजेंसी ने पुलिस में रिपोर्ट लिखवा रखी हो, या मुमकिन है फ्राननोक रोड वाले मकान से पेड्रो के आदमियों को उस कार के बारे में पता चल गया हो और वो लोग भी उसकी तलाश में हो। ये ख्याल आते ही मैंने कार की नंबर प्लेटें उतार दी। बगैर नंबर प्लेट के कोई गाड़ी सड़कों पर लाना अगरचे जुर्म था, लेकिन इस शहर में लाकानूनियत के साथ करप्शन भी अपनी इंतहा को पहुंची हुई थी। ऐसे छोटे मोटे मामले में किसी पुलिस वाले की जेब में 150 भाट डालकर उसे आंखें बंद करने पर मजबूर किया जा सकता था। कॉफी पीने के कुछ ही देर बाद हम तैयारी में लग गए। मैंने हर मुमकिन हद तक अपना हुलिया तब्दील करने की कोशिश की। जब मैं कमरे से निकला तो सखदर उलझी हुई नजरों से मेरी तरफ देखने लगा। फिर उसके होठों पर खफीफ सी मुस्कुराहट आ गई। कामयाब कोशिश है, फौरी तौर पर शनाख्त नहीं किया जा सकता, उसने कहा। और फिर तकरीबन उसी वक्त थाई भी अपने कमरे से निकली। उसे देखकर मैं भी चौंके बिना न रह सका। सखदर की आंखों में तो अजीब सी चमक उभर आई थी। थाईवांग एक भरपूर जवान औरत थी।
اس نے جو لباس پہنا تھا اس سے اس کے بدن کے خد و خال بہت نمایاں ہو گئے تھے. اس نے بہت عرصے بعد اس قسم کا لباس پہنا تھا اور سکھدر کو للچائی ہوئی نظروں سے اس کی طرف دیکھتے پا کر مجھے یہ سمجھنے میں دیر نہ لگی کہ تھائی کلب میں بھی لوگوں کی توجہ کا مرکز بنی رہے گی اور یہ بات ہمارے لیے خطرناک بھی ہو سکتی تھی. لیکن بہرحال خطرے میں تو ہم کود ہی رہے تھے. میں نے اپنے لباس میں خنجر چھپا لیا اور پستول تھائی کے حوالے کر دیا جسے اس نے اپنے پرس میں رکھ لیا. کار کا انجن بڑی مشکل سے سٹارٹ ہوا. ٹینکی میں پیٹرول بھی کم تھا. گلی سے نکل کر پرچا تھپک روڈ پر واقع ایک پیٹرول پمپ سے ٹینکی فل کرائی اور پھر واٹ کے لیا اور واٹ ارون کے سامنے سے ہوتے ہوئے کار تھائی نے اس پرائیویٹ روڈ پر موڑ دی جو دریا کے کنارے پر واقع چاوفاریا پیراڈائز ریسٹورنٹ تک چلی گئی تھی. دریا کے کنارے پر دور تک بہت بڑا ایریا گھیرا گیا تھا. وسیع و عریض باغ تھا جس میں وہ خوبصورت 2 منزلہ عمارت تھی. اس مرکزی عمارت کے علاوہ چھوٹی چھوٹی اور بھی عمارتیں تھیں. ایک طرف وسیع پارکنگ ایریا تھا جہاں بہت سی کاریں کھڑی تھیں. تھائی نے کار ایک مناسب جگہ پر روک کر انجن بند کر دیا اور ہم دونوں نیچے اتر آئے. ہم درختوں کے بیچ میں بجری والی روش پر چلتے ہوئے سوئمنگ پول کی طرف نکل گئے. وہ علاقہ پرستان کا منظر پیش کر رہا تھا. ہم دوسرے روش پر مڑ گئے. عمارت کے وسیع و عریض برآمدے میں داخل ہوئے تو دربان نے ہمیں دیکھ کر شیشے والا دروازہ کھول دیا. ہم دروازے میں داخل ہونا ہی چاہتے تھے کہ اندر سے آنے والا ایک آدمی تھائیوانگ سے ٹکرا گیا. وہ شاید بہت عجلت میں تھا. تھائی سے ٹکرا کر وہ بھی لڑکھڑایا اور تھائی بھی لڑکھڑا گئی اور پھر وہ دونوں چکنے فرش پر پھسلتے ہوئے دھم سے نیچے گر گئے. سفید سوٹ میں ملبوس وہ آدمی بڑی پھرتی سے اٹھ گیا اور معذرت کرتے ہوئے تھائی کی طرف ہاتھ بڑھایا. میں چیختے ہوئے اس کی طرف بڑھا اور پھر رک گیا. میری نظریں اس شخص کے چہرے پر مرکوز ہو گئیں. وہ چیفانگ تھا. چیفانگ نے میری طرف دیکھا اور پھر سوری مسٹر کہتے ہوئے تھائی کی طرف متوجہ ہو گیا اور اسے سہارا دینے کے لیے پھر ہاتھ آگے بڑھایا. سوری میڈم, میں جلدی میں تھا, تمہیں دیکھ نہیں سکا. چوٹ تو نہیں لگی؟ نہیں. تھائی نے یہ کہتے ہوئے اس کا ہاتھ پکڑ لیا اور اٹھ کھڑی ہوئی. چیفانگ کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیتے ہوئے اس کے پورے بدن میں سنسنی کی ایک لہر سی دوڑ گئی تھی. یہ ہمارا بدترین دشمن تھا اور ہم سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ اس طرح ایک دوسرے کے آمنے سامنے اور اتنے قریب آ جائیں گے ہم. چیفانگ نے ایک بار پھر میری طرف دیکھا اور معذرت کرتا ہوا تیزی سے برآمدے کی سیڑھیوں کی طرف بڑھ گیا. یہ بدتمیز کون تھا؟ میں نے دربان کی طرف دیکھتے ہوئے کہا. لوگوں کو ایسی جگہوں پر اٹھنے بیٹھنے کی تمیز نہیں رہی, سب آداب بھول گئے ہیں. یہ مسٹر چیفانگ ہے سر, ماسٹر پیڈرو کے دستے راز سمجھے جاتے ہیں, دربان نے جواب دیا. اور یہ ماسٹر پیڈرو کون ہے؟ کوئی بہت بڑا مارشل آرٹسٹ؟ میں نے دربان کو گھورا. حیرت ہے, آپ ماسٹر پیڈرو کو نہیں جانتے؟ دربان نے کہا. اسے بینکاک کا سب سے طاقتور آدمی سمجھا جاتا ہے. شہر کے بڑے بڑے گنڈے اور بدماش اس کے سامنے سر جھکاتے ہیں. بڑے بڑے سرمایہ دار اور پولیس کے اعلی افسران اس کا نام سن کر ہی کانپنے لگتے ہیں. اوہ, تم یہ کہنا چاہتے ہو کہ پیڈرو کوئی بہت بڑا بدماش ہے؟ کیا یہ ریسٹورنٹ اس کی ملکیت ہے؟ ملکیت تو نہیں, لیکن اس جیسے تمام بڑے ریسٹورنٹس, ہوٹل اور نائٹ کلبز اس کے کنٹرول میں ہیں. اس کی مرضی کے بغیر کوئی ہوٹل یا نائٹ کلب اپنا کاروبار جاری نہیں رکھ سکتا. لیکن میں نے تو سنا تھا کہ ٹائیگر کو زیر زمین دنیا کا بادشاہ سمجھا جاتا تھا. ٹائیگر؟ وہ تو اپنے دشمن کے ہاتھوں مارا گیا سر. اب سارا نظام پیڈرو نے سنبھال رکھا ہے. اوہ, اس کا مطلب کہ کوئی اور شخص ایسا ہے جو ان سے بھی زیادہ طاقتور ہے. مجھے اندازہ ہو رہا تھا کہ اس دربان سے کوئی کام کی بات معلوم ہو سکتی تھی. نہلے پر دہرا تو ضرور ہوتا ہے سر. پیڈرو کو ٹائیگر کی موت کا بہت دکھ ہے. اس نے ٹائیگر کے قاتل کو پکڑنے کے لیے 2 ملین بھات کا انعام مقرر کر رکھا ہے. 2 ملین بھات؟ اگر تمہیں اس کے بارے میں کچھ علم ہو تو مجھے بتا دینا, ہم انعام کی رقم آپس میں بانٹ لیں گے. میں نے ہونٹوں پر زبان پھیرتے ہوئے کہا. ارے اپنی ایسی قسمت کہاں سر, وہ تو سنا ہے چھلاوا ہے چھلاوا. ماسٹر پیڈرو کا پورا گینگ اس کی تلاش میں ہے, لیکن آج تک وہ اس پر قابو نہیں پا سکے. البتہ وہ پراسرار شخص ہر چند روز بعد انہیں کوئی نہ کوئی ایسی چپت لگا دیتا ہے جس سے انہیں بھاری نقصان اٹھانا پڑتا ہے. ابھی چند ہی روز پہلے اس نے آشرم تباہ کر دیا تھا جس سے انہیں کروڑوں بھات کا نقصان اٹھانا پڑا. وہ آشرم تو سوامی رگھو ناتھ کا تھا, روحانیت کا مرکز. اس سے بھلا ان لوگوں کا کیا تعلق؟ پیڈرو کا ایک پارٹنر ہے دارا, وہ پاکستانی ہے, سنگاپور سے بھاگ کر آیا ہوا ہے. آشرم کا انتظام اسی نے سنبھال رکھا تھا. دارا؟ ہاں, یہ نام تو میں نے سنا ہے. وہ تو بہت بڑا بدماش ہے. کیا وہ بھی یہاں آتا ہے؟ میں نے سوالیہ نظروں سے دربان کی طرف دیکھا. یہاں سب لوگ آتے ہیں سر. دربان نے جواب دیا اور باہر کی طرف دیکھنے لگا. اچانک ہی اس کے چہرے کے تاثرات بدل گئے. میں نے مڑ کر دیکھا اور مجھے یوں لگا جیسے برآمدے کے سامنے ذرا آگے کوئی شخص بڑی تیزی سے درخت کی آڑ میں چھپ گیا ہو. میں اس کے لباس کی صرف ایک جھلک ہی دیکھ سکا تھا. اس طرف موٹے تنوں والے کئی درخت تھے جن کے پیچھے آسانی سے چھپا جا سکتا تھا. اوکے مسٹر.
میں نے जेब से 2-3 नोट निकाल कर दरबान की मुट्ठी में दबा दिए। हम यहाँ आते रहेंगे और तुमसे मुलाकात होती रहेगी। दरबान ने गेट खोला और हम अंदर दाखिल हो गए। मैं सोच रहा था कि दरख्तों में छुपने वाला वो आदमी कौन था, क्या उसे हम पर कोई शुबा हो गया था। इस रेस्टोरेंट का नाम अगर पैराडाइज रखा गया था तो गलत नहीं था। ये वाकई अयाश लोगों की जन्नत था। यहाँ अयाशी का हर सामान मौजूद था। नीम उरिया, हसीनो जवान लड़कियां, शराब, जुआ, रक्स और क्या चीज नहीं थी जिसकी एक अयाश आदमी ख्वाहिश कर सकता था। मैं थाई के साथ टहलता हुआ उस हॉल में आ गया जहाँ स्टेज पर एक नीम उरिया रक्कासा अपने फन का मुजाहरा कर रही थी। नीम उरिया लिबास में नौखेज हसीन वेट्रेस लड़कियां मेजों के गिर्द चकरा रही थी। हम दोनों भी एक मेज पर बैठ गए। थाई ने करीब से गुजरती हुई एक वेट्रेस को कॉफी का ऑर्डर दे दिया। मैं मुतजस्सिस नजरों से चारों तरफ देख रहा था। जानकी या नोबिता अभी तक नजर नहीं आई थी, हालांकि वो 9 बजे यहाँ पहुंचने वाली थी और अब तो 10:15 बज रहे थे। वो या तो किसी वजह से अभी तक पहुंची नहीं थी या रेस्टोरेंट के किसी दूसरे हिस्से में थी जहां अभी तक हम नहीं गए थे। कॉफी पीते हुए भी मैं मतलाशी नजरों से इधर उधर देखता रहा। थाईवांग की नजरें भी उनकी तलाश में इधर उधर भटक रही थी। 11 बज गए। अब मुझे परेशानी होने लगी। हॉल में अब किसी मेज पर कोई सीट खाली नहीं थी। कुछ देर बाद एक चीनी रक्कासा का खास प्रोग्राम पेश किया जाने वाला था और लोग वो रक्स देखने के लिए रेस्टोरेंट के दूसरे हिस्सों से उठ उठकर इस हॉल में आ रहे थे। इन दोनों में से तो कोई अभी तक मुझे नजर नहीं आई। कोई गड़बड़ तो नहीं हो गई। थाई ने मेरी तरफ झुकते हुए सरगोशी की। मुझे भी ऐसा ही शुबा हो रहा है। तुम यहीं बैठो, मैं फोन करके मालूम करता हूँ कि वो घर से निकली भी हैं या किसी वजह से उनका प्रोग्राम कैंसिल हो गया है। मैंने भी सरगोशी में जवाब दिया। मैं हॉल से निकलकर उस लॉबी में आ गया जहाँ पब्लिक टेलीफोन बूथ लगे हुए थे। 4 बूथ थे और चारों में इस वक्त कोई ना कोई मौजूद था। मैं एक तरफ रुककर इंतजार करने लगा और फिर मैं उस आदमी को देखकर चौंक गया जो मेरे पीछे ही हॉल से बाहर निकला था। जैसे ही मैंने उसकी तरफ देखा, वो तेजी से मुड़कर एक दरवाजे में गायब हो गया। मैं जल्दी से आगे बढ़ा और दरवाजे में झांक कर देखने लगा। दूसरी तरफ एक राहदारी थी, लेकिन वो शख्स नजर नहीं आया। मैं वापस मुड़ गया। एक बूथ का दरवाजा खुला और एक औरत बाहर निकली। वो मुस्कुराती हुई निगाहों से मेरी तरफ देखती हुई दूसरी तरफ मुड़ गई। मैंने बूथ में दाखिल होकर दरवाजा बंद कर लिया। हुक पर टंगा हुआ रिसीवर उठाकर स्लॉट में सिक्के डाले और जानकी के घर का नंबर डायल करने लगा। दूसरी तरफ घंटी बजती रही, लेकिन कॉल रिसीव नहीं की गई। मैंने लाइन काटकर दोबारा नंबर मिलाया। नतीजा इस बार भी 0 ही निकला। रिसीवर हुक पर टांगते हुए स्लॉट में डाले हुए सिक्के खड़खड़ाहट की हल्की सी आवाज के साथ निचले खाने से बाहर आ गए। मैंने सिक्के उठाकर जेब में डाले और बाहर आ गया। स्टेज पर चीनी रक्कासा का प्रोग्राम शुरू हो चुका था। वो चीन के एक लोक रक्स के रिवायती लिबास में थी। इस खूबसूरत सिल्की लिबास ने उसका पूरा जिस्म ढांप रखा था। हाथों और चेहरे के सिवा जिस्म का कोई हिस्सा नजर नहीं आ रहा था, लेकिन मैं जानता था कि थोड़ी देर बाद ये शरीफाना लिबास उसके जिस्म से अलग होना शुरू हो जाएगा। लोग इतने पैसे खर्च करके कपड़ों के थान में लिपटी हुई किसी गुड़िया को देखने के लिए ऐसी जगहों पर आते नहीं थे। वो लोग घर पे नहीं है। मैंने अपनी सीट पर बैठते हुए थाई की तरफ देखकर सरगोशी की। अब मुझे भी किसी गड़बड़ का शुबा हो रहा है। हम सरगोशियों में बातें कर रहे थे। ज्यादातर लोग स्टेज की तरफ मुतवज्जो थे। वेट्रेस लड़कियां अब भी मेजों के गिर्द चकरा रही थीं। हमारी मेज पर कॉफी के खाली मग अभी तक पड़े हुए थे और फिर वो वेट्रेस मग उठाने के लिए आई। उसने खाली मग ट्रे में रखे और शीशे की खूबसूरत तश्तरी मेरे सामने रख दी। उसमें बिल रखा हुआ था। 2 मग कॉफी का बिल इतना था कि दरमियाने दर्जे के रेस्टोरेंट में 4 आदमी बढ़िया किस्म का खाना खाकर पेट भर सकते थे। मैंने वो बिल उठाया तो उसके नीचे एक और कागज भी रखा हुआ था जिस पर थाई जुबान में कोई मुख्तसर सी तहरीर दर्ज थी। मैंने वेट्रेस की तरफ देखा। उसने मुस्कुराकर आंख दबा दी। मैंने बिल के साथ ही वो कागज भी उठा लिया। एक माकूल टिप बिल की रकम के साथ रखकर तश्तरी पे रख दी। बिल भी उसके साथ था, लेकिन वो कागज मेरी मुट्ठी में दबा रह गया। वेट्रेस के जाने के बाद मैंने मेज के नीचे हाथ करके वो कागज थाई के हाथ में थमा दिया। वो सर झुकाकर बड़बड़ाने वाले अंदाज में उस तहरीर को पढ़ने लगी। मिस्टर वजदान, अपने दोस्त रामन प्रसाद के बारे में मालूम करना चाहते हो तो रिवर साइड पर पाम के दरख्तों के झुंड में आ जाओ। थाई ने कागज मरोड़कर मुट्ठी में दबा लिया और मेरी तरफ देखने लगी। नीचे कोई नाम नहीं लिखा। कौन हो सकता है वो? कोई ऐसा शख्स जो हमें पहचान चुका है और मेरा नाम भी जानता है। फिर क्या ख्याल है? देखना पड़ेगा। अगर धोखा हुआ तो? मुझे यकीन है वो जो कोई भी है हमारा हमदर्द है। अगर मुखालिफ पार्टी का कोई आदमी होता तो इस तरह खुफिया तौर पर पैगाम भेज के बाहर न बुलाता, बल्कि यहीं पर हमें गोलियों से भून दिया जाता। वो जो कोई भी है इसलिए सामने नहीं आया कि खुद भी नजरों में ना जाए। वो जानता है कि चीफांग भी यहाँ मौजूद है। हो सकता है किम या दारा भी हो। वो जो कोई भी है अपने आप को दूसरों की नजरों से पोशीदा रखकर हमें प्रसाद के बारे में कुछ बताना चाहता है। तुम यहीं बैठो, मैं देख कर आता हूँ।
میں بھی تمہارے ساتھ چلوں گی. تھائی نے مجھ سے پہلے ہی سیٹ چھوڑ دی. میرے منہ سے بے اختیار گہرا سانس نکل گیا. ظاہر ہے میں اسے روک نہیں سکتا تھا. ہم دونوں اس ہال سے نکل کر راہداری میں ہوتے ہوئے لابی میں آ گئے. دروازے سے نکلتے ہوئے میں چونکے بنا نہ رہ سکا. دربان وہ نہیں تھا جس سے اندر داخل ہوتے وقت میں نے کچھ گپ شپ کی تھی. وسیع اور اس برآمدے سے نکل کر میں ادھر ادھر دیکھنے لگا اور پھر ایک روش پر مڑ گیا. تھائی بھی میرے ساتھ تھی اور محتاط نظروں سے ادھر ادھر دیکھ رہی تھی. ہم گھوم کر دریا کی طرف آ گئے. یہاں کی دنیا بھی نرالی ہی تھی. ایک طرف درخت کے کنارے پر جیٹی بنی ہوئی تھی جہاں دریا کی سیر کے لیے مخصوص ساخت کی کشتیاں موجود تھیں. جیٹی کا علاقہ تیز روشنی میں نہایا ہوا تھا جبکہ اس سے آگے کا ماحول نیم تاریک تھا اور دور تک میزیں و کرسیاں بچھی ہوئی تھیں اور غالباً کوئی میز بھی خالی نہیں تھی. میں نے ادھر ادھر دیکھتے ہوئے تھائی کو اشارہ کیا اور بائیں طرف مڑ گیا. تقریباً 50 گز آگے دریا کے کنارے سے ذرا ہٹ کر پام کے درختوں کا جھنڈ تھا. اس طرف تاریکی تھی. میں مڑ کر ادھر چلنے لگا. تھائی میرے ساتھ تھی. اس نے اپنے پرس سے پسٹل نکال لیا تھا. میں درختوں کے نیچے رک کر ادھر ادھر دیکھنے لگا. صورتحال بڑی عجیب تھی. ایک لمحے کو میرے ذہن میں یہ خیال بھی آیا کہ ہمارے ساتھ دھوکہ تو نہیں کیا جا رہا. ایسا تو نہیں کہ ہمیں پہچان لیا گیا ہو اور ہال میں لوگوں کی موجودگی میں کچھ کرنے کے بجائے دھوکے سے یہاں بلا لیا گیا تھا. یا تو اس تاریکی میں ہمیں گولیوں سے بھون دیا جائے گا یا حراست میں لینے کی کوشش کی جائے گی. ابھی میں یہ سب کچھ سوچ ہی رہا تھا کہ ایک طرف سے سرگوشیانہ آواز ابھری. مسٹر وجدان، دائیں طرف آ جاؤ، میں یہاں موجود ہوں. تم آگے جاؤ، میں یہیں کھڑی ہوں تاکہ کوئی گڑبڑ ہو تو. تھائی نے جملہ ادھورا چھوڑ دیا اور ایک درخت کی آڑ میں کھڑی ہو گئی. میں اس کا مطلب سمجھ گیا اور اس طرف چلنے لگا جہاں سے آواز سنائی دی تھی اور پھر وہ آدمی میرے سامنے آ گیا. ڈرو نہیں مسٹر وجدان، میں تمہارا دوست ہوں. میں نے تمہیں اسی وقت پہچان لیا تھا جب تم ہال میں داخل ہوئے تھے. اس نے سرگوشی میں کہا. کون ہو تم؟ مجھے کیسے پہچانا؟ اور پرساد کے بارے میں کیا بتانا چاہتے ہو؟ میں پرساد کا دوست پاتھم ہوں. اس نے مجھے تمہارے بارے میں سب کچھ بتا رکھا ہے. میں نے تمہیں 1-2 مرتبہ اس کے ساتھ دیکھا بھی تھا، اسی لیے حلیہ بدلا ہونے کے باوجود میں نے تمہیں پہچان لیا. وہ کیسے؟ میرے لہجے میں تجسس تھا. تمہارے دائیں کان کی لو پر پیچھے کی طرف سیاہ رنگ کا ایک تل ہے. جب تم ہال میں آ کر بیٹھے تھے تو میں ساتھ والی میز پر موجود تھا. مجھے تم پر اور تمہارے ساتھی پر شبہ ہوا اور پھر اتفاق سے تمہارے کان کا تل میری نظروں میں آ گیا. جب تم ہال سے اٹھ کر باہر گئے تو بھی میں تمہارے پیچھے ہی تھا. تم فون بوتھ کے سامنے کھڑے تھے. میں تم سے بات کرنا چاہتا تھا لیکن پیڈرو کا ایک آدمی اس طرف آ گیا اور مجھے وہاں سے ہٹنا پڑا. میں تمہیں خبردار کرنا چاہتا تھا کہ چیفانگ یہاں موجود ہے اور اسے تم پر شبہ ہو گیا ہے. یہاں تو شاید تمہارے خلاف کچھ نہ کیا جائے لیکن جیسے ہی تم باہر نکلو گے تمہیں گھیرنے کی کوشش کی جائے گی. یہاں کوئی کارروائی کر کے وہ آشرم والے واقعے کو دہرانا نہیں چاہتے. پرساد کہاں ہے اور کس حال میں ہے؟ میں نے پوچھا. ہمیں اس طرح اطمینان سے باتیں کرتے دیکھ کر تھائی بھی وہاں پر آ گئی. پرساد دارا کے قبضے میں ہے. وہ اس کے ذریعے تمہیں مہاراج کی پناہ گاہ سے باہر نکالنا چاہتا ہے. پرساد نے ابھی تک زبان نہیں کھولی اور مجھے یقین ہے کہ وہ جان تو دے گا مگر تمہارے خلاف کوئی سازش کامیاب نہیں ہونے دے گا. اگر تم اسے بچانا چاہتے ہو تو تمہیں تھوڑی بہت قربانی دینی ہوگی. میں اس کے لیے سب کچھ کرنے کو تیار ہوں. بتاؤ مجھے کیا کرنا ہوگا؟ شورانی وہ واحد ہستی ہے جو یہ جانتی ہے کہ پرساد کو کہاں رکھا گیا ہے. شورانی کون ہے؟ وہ ہندو عورت ہے، بہت حسین، منٹوں میں کسی بھی مرد کو اپنے تلوے چاٹنے پر مجبور کر سکتی ہے. بہت لالچی عورت ہے، صرف دولت مند مردوں پر ہی ہاتھ ڈالتی ہے اور یہ مرد بھی اسے اپنے ساتھ رکھنے میں فخر محسوس کرتے ہیں لیکن 10-15 دن سے زیادہ کسی کو اپنے قریب پھٹکنے نہیں دیتی. اسے نچوڑ کر رکھ دیتی ہے اور پھر کسی دوسرے کو پھانس لیتی ہے. بلکہ مرد خود ہی اس کے جال میں پھنسنے کے لیے اپنی باری کے انتظار میں رہتے ہیں. یہ شورانی وہ تو نہیں جو کچھ عرصہ پہلے سیلوم روڈ پر ہالیڈے ان کراؤن پلازا ہوٹل کے سامنے والی بلڈنگ میں مساج پارلر چلایا کرتی تھی؟ تھائیوانگ نے پہلی مرتبہ گفتگو میں حصہ لیتے ہوئے پوچھا. ہاں وہی ہے. 7-8 مہینے پہلے اس نے مساج پارلر فروخت کر دیا تھا. ان دنوں شہر کے ایک بہت بڑے جوہری سے اس کے تعلقات قائم ہو گئے تھے اور اس جوہری کو پسند نہیں تھا کہ اس کی محبوبہ مساج پارلر چلائے. اس نے شورانی کو شہر کے مہنگے ترین رہائشی علاقے میں ایک بنگلہ بھی خرید کر دیا تھا پر 2 مہینے بعد ہی شورانی نے اس جوہری کو ہری جھنڈی دکھا دی. اس جوہری کو شورانی سے کچھ ملا یا نہیں یہ الگ مسئلہ ہے لیکن شورانی نے اس کی چند روزہ دوستی سے خوب فائدہ اٹھایا تھا. وہ اس کے ساتھ اعلیٰ سوسائٹی میں موو کرنے لگی تھی اور جوہری سے کہیں زیادہ دولت مند لوگوں سے اس کے تعلقات ہو گئے تھے. شورانی ان لوگوں سے دولت سمیٹتی رہی اور بلا آخر دارا سے ٹکرا گئی. آج کل وہ اس کے ساتھ دیکھی جا رہی ہے. سب لوگ جانتے ہیں کہ دارا پیڈرو کا آدمی ہے اس لیے کوئی بھی شخص اب شورانی کے قریب جانے کی کوشش نہیں کرتا. عام خیال یہ ہے کہ شورانی اب خود دارا کے چنگل میں پھنس گئی ہے. وہ اس سے پیچھا نہیں چھڑا سکے گی. تم کہنا کیا چاہتے ہو؟
میں نے الجھی ہوئی نظروں سے اس کی طرف دیکھا. شورانی کو معلوم ہو گیا ہے کہ پرساد کو کہاں رکھا گیا ہے. اگر کوشش کی جائے تو اسے توڑا جا سکتا ہے. تمہارا مطلب ہے کہ پیسے کا لالچ دے کر؟ وہ چھوٹی موٹی رقم کے لالچ میں آنے والی نہیں ہے. البتہ 2 ملین بھات کے چکر میں آ کر وہ نہ صرف پرساد کے بارے میں بتا سکتی ہے بلکہ اس سے دارا کے بارے میں بھی معلوم کیا جا سکتا ہے. وہ کیسے؟ ایک منصوبہ ہے میرے ذہن میں، پاتھم نے کہا اور پھر اپنا منصوبہ بتانے لگا. آخر میں وہ بول رہا تھا، اس طرح نہ صرف پرساد کی جان بچائی جا سکتی ہے بلکہ دارا اور پیڈرو کے بہت سے راز بھی معلوم کیے جا سکتے ہیں. تمہاری بات سمجھ میں تو آتی ہے، لیکن اس منصوبے پر عمل 1-2 دن بعد ہی ہو سکے گا. پلاننگ کرنی پڑے گی. اس وقت ہمیں جو پریشانی ہے وہ یہ کہ ہماری 2 دوستیں یہاں پر آئی تھی، وہ دکھائی نہیں دے رہی. ان میں سے ایک کو تو شاید تم نے پرساد کے ساتھ بھی دیکھا ہوگا. وہ نویتا، میں اسے اچھی طرح جانتا ہوں. اس کے ساتھ ایک اور خوبصورت عورت بھی تھی، لیکن وہ تو تم لوگوں کے آنے سے تھوڑی دیر پہلے ایک آدمی کے ساتھ یہاں سے چلی گئی تھی. وہ شاید نویتا کا دوست تھا. اوہ، کیا تم اس کا حلیہ بتا سکتے ہو؟ میں نے چونک کر پوچھا. وہ قدرے بھاری بھرکم اور ادھیڑ عمر کا آدمی تھا، پاتھم نے کہا، اور پھر اس نے جو حلیہ بتایا اس سے مجھے سمجھنے میں دیر نہ لگی کہ وہ شانگ تھا جو اس رات کوسا روڈ والے بنگلے میں دارا اور ٹائیگر سے ہیروئن کے بزنس کے سلسلے میں کوئی ڈیل کرنے آیا تھا. بیچاری پیملا اس رات دارا کے ہاتھوں ماری گئی تھی اور ٹائیگر ہمارے قابو میں آ گیا تھا. مجھے ان دونوں کی خیریت خطرے میں نظر آنے لگی. تم مجھے اپنا فون نمبر دو پاتھم، میں کل کسی وقت تم سے رابطہ کروں گا. پاتھم نے جیب سے ایک وزٹنگ کارڈ نکال کر مجھے تھما دیا. یہ میرے ورک شاپ کا فون نمبر ہے. میری رہائش بھی ورک شاپ کے عقبی حصے میں ہے، لیکن اب تم لوگ جانے کے لیے گیٹ والا راستہ استعمال نہیں کرو گے. چیفانگ کو تم پر شبہ ہو گیا تھا. جس دربان سے تم نے باتیں کی تھی اسے بھی وہاں سے ہٹا دیا گیا ہے. چیفانگ نے اس سے معلوم کر لیا ہوگا کہ تم نے اس سے کیا کیا باتیں کی تھی. اس کا شبہ یقین میں بدل گیا ہوگا. جیسا کہ میں نے پہلے بھی کہا تھا، وہ یہاں کچھ نہیں کریں گے. البتہ باہر نکلتے ہی تمہیں گھیر لیا جائے گا. میں نے یہاں سے تمہاری واپسی کے لیے ایک اور بندوبست کر رکھا ہے. آؤ میرے ساتھ. ہم درختوں میں اس کے پیچھے چلتے ہوئے دریا کے کنارے پر پہنچ گئے. اس طرف روشنی کا انتظام نہیں تھا، لیکن جیٹی پر جلنے والے بلبوں کی مدھم سی روشنی یہاں تک پہنچ رہی تھی. کنارے کے ساتھ ہی ایک چھوٹی موٹر بوٹ کھڑی تھی جس پر 4 آدمی بیٹھ سکتے تھے. بوٹ کی رسی کنارے پر لگے ہوئے ایک آہنی ہک سے بندھی ہوئی تھی. بیٹھو، پاتھم نے رسی کھولتے ہوئے کہا. کنارے کے ساتھ ساتھ سفر کرتے ہوئے ہم واٹ ارون کے قریب بوٹ چھوڑ دیں گے. وہ محفوظ علاقہ ہے، وہاں سے کنارے پر جا کر تم لوگ کسی بھی طرف جا سکتے ہو. میرے ذہن میں ایک لمحے کو پھر یہ خیال آیا کہ کہیں ہمیں کسی جال میں پھنسانے کی کوشش تو نہیں کی جا رہی. خشکی پر تم اپنا دفاع کر سکتے تھے، ادھر ادھر نکل سکتے تھے، لیکن اگر دریا میں گھیر لیے گئے تو ہمارے لیے بچاؤ کا کوئی راستہ نہیں رہے گا. لیکن میں نے اس خدشے کو ذہن سے جھٹک دیا. پاتھم نے پرساد کے بارے میں کچھ ایسی باتیں بتائی تھی جو صرف اس کا دوست ہی جان سکتا تھا. میں نے پہلے تھائی کو سہارا دے کر کشتی میں بیٹھنے میں مدد دی اور پھر خود بھی سوار ہو گیا. پاتھم بھی رسی سمیٹ کر سب سے پیچھے والی سیٹ پر انجن کے قریب بیٹھ گیا اور بٹن دبا کر انجن اسٹارٹ کر دیا. انجن کی آواز اگرچہ بہت ہلکی تھی لیکن سناٹے میں دور تک سنی جا سکتی تھی. بوٹ حرکت میں آ کر پہلے دریا کی گہرائی کی طرف بڑھی، پھر دائیں طرف مڑ گئی. دریا کے دونوں کناروں پر بلڈنگ پر لگے ہوئے نیون سائنس کی روشنیاں پانی میں جھلملا رہی تھی. چند سیکنڈ بعد ہی ایک اور آواز سن کر میں چونک پڑا اور مڑ کر اس طرف دیکھنے لگا جدھر سے آواز آئی تھی، اور پھر میرے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی. جیٹی کے آس پاس بادبان والی 3 کشتیاں کھڑی تھیں اور ایک موٹر بوٹ ان کے گرد گھومتی ہوئی آگے نکل رہی تھی. وہاں تیز روشنیاں تھی. موٹر بوٹ پر بیٹھا ہوا آدمی صاف نظر آ رہا تھا. فاصلہ ہونے کی وجہ سے اس کا چہرہ اگرچہ دکھائی نہیں دے رہا تھا، لیکن سفید سوٹ دیکھ کر مجھے سمجھنے میں دیر نہ لگی کہ وہ کون ہو سکتا ہے. پاتھم، وہ بوٹ ہماری طرف آ رہی ہے اور اس میں سوار وہ شخص چیفانگ ہے. پاتھم نے میرا جملہ مکمل کر دیا. اس نے بھی اس بوٹ کو دیکھ لیا تھا. تم فکر مت کرو باس، وہ ہم تک نہیں پہنچ سکے گا. پاتھم نے تھروٹل کھینچ لیا. بوٹ کو ایک زبردست جھٹکا لگا اور وہ دریا کی لہروں پر اچھلنے لگی. تھائی نے بڑی مضبوطی سے سیٹ کے کناروں کو پکڑ رکھا تھا. وہ بوٹ بڑی تیزی سے ہمارے قریب آ رہی تھی. پاتھم نے بھی رفتار بڑھا دی، لیکن صاف لگ رہا تھا کہ ہماری بوٹ کی رفتار دوسری بوٹ سے زیادہ تیز نہیں تھی، کیونکہ بیچ کا فاصلہ بڑی تیزی سے سمٹ رہا تھا. واٹ ارون زیادہ دور نہیں تھا. اگر ہم کنارے پر چلتے ہوئے پیدل بھی آتے تو 10 منٹ میں وہاں تک پہنچ سکتے تھے. پاتھم نے بوٹ کا رخ کنارے کی طرف موڑ دیا. واٹ ارون سے پہلے کنارے پر تاریکی تھی. وہ جگہ خالی تھی اور پاتھم کشتی کو اسی کنارے پر لگانا چاہتا تھا، لیکن میں دیکھ رہا تھا کہ دوسری بوٹ بڑی تیزی سے آگے بڑھ کر ہمارا راستہ کاٹنے کی کوشش کر رہی تھی. وہ کشتی بڑی تیزی سے قریب آ رہی تھی. تھائی نے پرس میں سے پستول نکال لیا اور سیٹ پر ذرا سا مڑ کر بیٹھ گئی. دوسری بوٹ بالکل سامنے آنے کی کوشش کر رہی تھی. تھائی نے گولی چلا دی.
ٹھیک اسی لمحے ہماری بوٹ بڑی تیزی سے بائیں طرف مڑی. پاتھم نے بڑی پھرتی سے بوٹ کو گھمایا تھا. اگر ایک لمحے کی بھی تاخیر ہو جاتی تو دونوں کشتیوں میں تصادم ہو جاتا. تھائی کی چلائی ہوئی گولی کا حشر تو نہ جانے کیا ہوا تھا، لیکن بوٹ کو جھٹکا لگنے سے تھائی بھی اپنی جگہ سے اچھل پڑی. اس کے منہ سے چیخ نکل گئی اور اپنے آپ کو سنبھالنے کی کوشش میں پستول بھی اس کے ہاتھ سے چھوٹ کر دریا میں گر گیا تھا. یہاں پر پارٹ 37 کا اختتام ہوتا ہے. آگے کہانی سننے کے لیے پارٹ 38 سماعت فرمائیں.